मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, मदाइन साले एक ऐसा नाम है जो सिर्फ तारीख की किसी पुरानी बस्ती का जिक्र नहीं बल्कि अल्लाह ताला के कहर, उसकी गैरत और उसकी वाज़े निशानियों की एक जिंदा तस्वीर है। मदाइन साले, जिसे अरबी में मदाइन नबीउल साले कहा जाता है, सऊदी अरब के शुमाल मगरिब में वाक़े एक छोटा सा इलाका है जिसे कदीम ज़माने में कौम समूद की रिहाइशगाह कहा जाता था। ये वही कौम है जिसका जिक्र कुरान पाक में तकरीबन 23 मकामात पर आया है ताकि हम उनके अंजाम से सबक हासिल करें। ये कौम अपनी ताकत, शान शौकत, इंजीनियरिंग और फन तामीर के हवाले से बेमिसाल थी। इन लोगों ने सख्त पथरीले पहाड़ों को काट कर ऐसे अजीम शान महल और घर बनाए कि आज के दौर का माहिर तामीरात भी हैरत से अपनी उंगलियां दांतों में दबा लेता है। कौम समूद ने पहाड़ों को तराश कर जो मकानात, कब्रें और यादगारें बनाई, वो आज भी मदाइन साले के वीरान पहाड़ों में चीख चीख कर इंसान को पुकारती हैं कि देखो, ये उन लोगों का अंजाम है जिन्होंने अल्लाह के पैगाम को झुटलाया। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, क्या तुम उन बागों, चश्मों, खेतों और बुलंद दरख्तों के साए में अमन से रहोगे? प्यारे साथियों, अल्लाह ताला ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को कौम समूद की तरफ नबी बनाकर भेजा ताकि वो इन्हें तौहीद की दावत दें, बुराइयों से रोकें और अजाब से बचाएं। लेकिन ये कौम अपनी सदाकत और दौलत पर घुमंड करती रही। इन्होंने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को झुटलाया, इनका मजाक उड़ाया और अल्लाह की नाफरमानी में हद से आगे बढ़ गए। अल्लाह ताला ने इनको एक निशानी के तौर पर एक खास ऊंटनी दी जो पहाड़ से निकली थी। ये अल्लाह की ऊंटनी कहलाई और इसे नुकसान न पहुंचाने की सख्त हिदायत की गई और फरमाया गया कि एक दिन ये ऊंटनी पानी पिएगी और दूसरे दिन तुम लोग पानी पियोगे। लेकिन कौम समूद ने अपनी सरकशी से बाज ना आते हुए उस ऊंटनी को कत्ल कर दिया और फिर वही हुआ जिसका डर था। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अब तुम्हारे पास सिर्फ 3 दिन बाकी हैं, फिर अल्लाह का अजाब आएगा और 3 दिन बाद एक चीख, एक जलजला और पूरी बस्ती सफ़े हस्ती से मिट गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह के बारे में वाज़े तौर पर तंबीह फरमाई। सही बुखारी की हदीस है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे तबूक के लिए तशरीफ ले जा रहे थे तो आप मदाइन साले के खंडरात के करीब से गुजरे। सहाबा कराम ने इस कुएं से पानी भरा और आटा गूंदा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया कि ये वो जगह है जहां अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ था। इस पानी को बहा दो और इस आटे को जानवरों को खिला दो। यहाँ से रोते हुए गुजरो, हंसते हुए नहीं, क्योंकि ये अजाब वाली जगह है। दोस्तों, ये हदीस हमें वाज़े तौर पर बताती है कि इस जगह पर जाना इबरत के लिए तो हो सकता है, तफरीह के लिए नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह को ऐसी सरजमीन कहा जहां हंसी नहीं बल्कि आंखों में आंसू होने चाहिए। लेकिन दोस्तों, अफसोस की बात यह है कि आज मदाइन साले की पहचान सिर्फ तारीखी मकाम नहीं बल्कि सियाती मरकज, म्यूजिक फेस्टिवल और नाच गाने की जगह बन चुकी है। सऊदी अरब की हुकूमत ने इस मकाम को सियाहत के लिए खोल दिया है और अब वहाँ जदीद लाइटिंग, स्टेज, मौसीकी और बैनुल अक़वामी गुलकारों के कंसर्ट और फैशन शोज मुनक्किद किए जा रहे हैं। दुनिया भर से लोग आते हैं, सेल्फियां बनाते हैं, डांस करते हैं और इस जगह को एक पार्क या फन का मकाम समझते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि यह वही जगह है जहां अल्लाह का गजब नाजिल हुआ था। जो कुएं कभी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊंटनी के पानी पीने के मकाम थे, आज वो टूरिस्ट स्पॉट बन चुके हैं। जो पहाड़ अल्लाह के अजाब के गवाह थे, आज उन पर रंग बिरंगी रोशनियां लगाई जा रही हैं। लोग इनमें घूम फिर रहे हैं, हंसी खुशी तस्वीरें बना रहे हैं और वहां होने वाली मौसीकी और जश्न को तरक्की कहते हैं। और नाजरीन, ये सब कुछ इत्तेफाकिया या सयाहों के लिए नहीं हो रहा, बल्कि ये सब कुछ एक बहुत बड़े मंसूबे के तहत किया जा रहा है जिसके पीछे सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान है। इन्होंने सऊदी अरब को एक जदीद रियासत बनाने के नाम पर वियन 2030 का आगाज किया है, जिसका एक मरकजी हिस्सा यही है कि इस्लामी रिवायात को पीछे धकेल कर मगरबी तर्ज जिंदगी को आम किया जाए। मदाइन साले जैसे मुकद्दस और इबरतनाक मकामात को इवेंट सेंटर में बदलना इसी मंसूबे का एक छोटा सा हिस्सा है। वहां अब न सिर्फ म्यूजिक कंसर्ट्स हो रहे हैं बल्कि अल अला फेस्टिवल के नाम से बाकायदा दुनिया भर के आर्टिस्ट, मॉडल्स और फिल्मी शख्सियात को मदऊ किया जाता है। ये वही जगह है जहां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हंसी से भी मना फरमाया था, मगर अब वहां डांस, फैशन शो और यहां तक कि वैलेंटाइन नाइट्स जैसे इवेंट्स भी मुनक्किद किए जा रहे हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने वहां लग्जरी रिजॉर्ट्स बनवाए हैं जहां शराब, म्यूजिक और मगरबी कल्चर को जदीद सऊदी अरब की शनाख्त करार दिया जा रहा है। वहां यूरोप से तरबियत याफ्ता गाइड्स रखे गए हैं
جو سیاحوں کو مدائن صالح کی تاریخ صرف آثار قدیمہ کے طور پر سناتے ہیں۔ اور پیارے دوستو، تاریخ گواہ ہے کہ جب انسان ہر حد پار کر جاتا ہے تو اللہ کے عذاب کو روکنے والی کوئی طاقت باقی نہیں رہتی۔ قوم سمود کی تباہی صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک روحانی اشارہ ہے کہ جب کوئی قوم اپنے نبی کی نافرمانی کرے، اللہ کی نشانیوں سے کھیلے اور دنیا کی رنگینیوں میں کھو جائے تو پھر انجام بہت دردناک ہوتا ہے۔ اور آج ہم یہی سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ جن پہاڑوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے ہاتھوں معجزہ بنایا، جن غاروں میں اللہ کے نیک بندے عبادت کرتے تھے، جن وادیوں میں آسمان سے عذاب اترا، آج وہ جگہ میوزیکل گالا بن چکی ہے۔ وہاں گانے بجانے کے لیے بین الاقوامی فنکار آتے ہیں، ڈرون لائٹس کے شو ہوتے ہیں اور ہر طرف ناچ کہکے اور موسیقی کی گونج ہوتی ہے۔ پیارے ساتھیوں، ہم صرف مدائن صالح کی بات نہیں کر رہے، ہم ایک ایسی ذہنیت کی بات کر رہے ہیں جو اللہ کی تنبیہات کو مذاق سمجھتی ہے۔ ہم ان حکمرانوں کی بات کر رہے ہیں جنہوں نے اللہ کی ناراضگی کو پس پش ڈال کر مغربی تہذیب کی نکالی شروع کر دی ہے۔ ہم ان نوجوانوں کی بات کر رہے ہیں جو ان جگہوں پر ولاگ بناتے ہیں اور انسٹاگرام کے لیے تصویریں کھنچواتے ہیں، لیکن ان کی آنکھوں میں نہ خوف ہوتا ہے نہ شرم۔ کیا یہ وہی امت ہے جس کے نبی نے کہا تھا کہ میری امت کا فتنوں سے بچنا مشکل ہو جائے گا؟ کیا آج وہ فتنے ہمارے سامنے کھڑے نہیں ہیں؟ کیا یہ فتنے صرف فیشن یا فلموں تک محدود تھے؟ ہرگز نہیں دوست، سب سے بڑا فتنہ یہی ہے کہ ہم اللہ کی نافرمان قوموں کی تباہ شدہ جگہوں کو دوبارہ زندہ کر کے ان پر ناچ گانے کا جشن منا رہے ہیں۔ آج کی دنیا میں جب کوئی تاریخی مقام دریافت ہوتا ہے تو حکومتیں فوراً اسے سیاحتی مرکز بنا دیتی ہیں، لیکن اسلامی تعلیمات ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ ایسی جگہوں پر عبرت حاصل کی جاتی ہے، وہاں پر آنسو بہائے جاتے ہیں، وہاں انسان سجدہ ریز ہوتا ہے، لیکن ہم نے ان اصولوں کو الٹ دیا ہے۔ اب ہم ان جگہوں پر کہکے لگاتے ہیں، لائیو کنسرٹس کرتے ہیں اور پھر فخر سے سوشل میڈیا پر کہتے ہیں کہ وی آر میکنگ ہسٹری، لیکن اصل تاریخ وہ ہے جسے ہم روند رہے ہیں، جسے ہم مٹا رہے ہیں اور جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا ہے۔ پیارے دوستو، یاد رکھیے کہ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے صرف ایک اونٹنی کو قتل کیا تھا اور عذاب نازل ہو گیا تھا۔ آج ہم صرف اونٹنی نہیں بلکہ اللہ کی پوری نشانی کو کچل رہے ہیں۔ ہم نے اس جگہ کی عزت کو ختم کر دیا ہے، ہم نے وہاں گانے بجانے کو عام کر دیا ہے، اور ہم نے اللہ کے نبی پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کو نظر انداز کر دیا ہے۔ تو پھر ہمیں کس بات کا انتظار ہے؟ کیا ہمیں بھی کسی چیخ کا انتظار ہے؟ کیا ہمیں بھی زلزلے، طوفان یا آسمانی بجلیوں کی ضرورت ہے کہ ہم ہوش میں آئیں؟ اللہ پاک فرماتا ہے، سمود نے سرکشی سے جھٹلایا اور اسی سرکشی کی وجہ سے وہ ہلاک کیے گئے۔ یہ آیت ہمیں صاف صاف بتا رہی ہے کہ تباہی صرف اس وقت آتی ہے جب قوم سرکشی کی حد کو پار کر جائے، اور آج نعوذ باللہ ہم نے انبیاء کی سرزمین کو ڈانس فلور بنا دیا ہے، اور ہم نے اللہ کی عبرتوں کو دنیاوی میلوں میں تبدیل کر دیا ہے۔ ایسے میں اگر کوئی سچا مسلمان یہ سب دیکھے تو اس کا دل کیوں نہ روئے، اس کی روح کیوں نہ کانپے؟ وہ اپنے نبی کی حدیث کو کیسے بھول سکتا ہے؟ وہ اللہ کے عذاب سے کیسے بے خوف ہو سکتا ہے؟ لیکن ہم بحیثیت امت اتنے غافل ہو چکے ہیں کہ ہمیں اب گناہ ہی نہیں لگتا بلکہ مزہ آتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے مردہ دلوں کو پھر سے ایمان کی روشنی سے منور کرے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین ثم آمین۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے پاس۔